अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दरूद शरीफ की फजीलत तमाम मुश्किलात और परेशानी फौरन ख़त्म। यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए, तुम भी इन पर दरूद और खूब सलाम भेजो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रत उमर बिन खिताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि दुआ आसमान और ज़मीन के दरमियान ठहर जाती है, और जब तक तो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना भेजे, इसमें से कोई हिस्सा भी खुदा ताला के हजूर पेश होने के लिए ऊपर नहीं जाता। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन लोगों में से सबसे ज़्यादा मेरे नज़दीक वो शख्स होगा जो इनमें से मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद भेजने वाला होगा। हज़रत फ़ज़ाला बिन उमैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में मजलिस फरमा रहे थे। इसी दौरान में एक शख्स आकर नमाज पढ़ने लगा। जब उसने दुआ करनी शुरू की तो हम्दो सना और दरूद के बगैर ही यूं दुआ करने लगा कि ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे और मुझ पर रहम फरमा। जब वो दुआ कर चुका तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया कि ऐ नमाजी, तूने दुआ में जल्दबाजी की है। जब तुम नमाज के आखिर में तशहुद के लिए बैठो तो पहले अल्लाह ताला की ऐसे तौर पर हम्दो सना बयान करो जो उसकी शान के लायक हो, और मुझ पर दरूद भेजो। इसके बाद अल्लाह ताला के हजूर जो दुआ करनी हो। इस हदीस के रावी हज़रत फ़ज़ाला बिन उमैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स को ये हिदायत दे चुके तो उसके बाद एक और शख्स आकर नमाज पढ़ने लगा, और उसने अपने लिए दुआ करने से पहले अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की, और इसके बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा। इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ नमाजी, अब दुआ करो, तुम्हारी दुआ कबूल होगी। हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बिन हजरा बयान करते हैं कि हमने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजने का तो हमें इल्म है, मगर आप पर दरूद कैसे भेजें? फरमाया, कहो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद व बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बस जहाँ ऐसे वक्त में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ एक तूफान बदतमीजी मचा है, यकीनन अल्लाह ताला के फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते होंगे, भेज रहे हैं। हमारा भी काम है, जिन्होंने आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस आशिक़े सादिक और इमामुज़्ज़मां के सिलसिले और इसकी जमात से मुंसलिक किया हुआ है कि अपनी दुआओं को दरूद में ढाल दें और फ़िज़ा में इतना दरूद सदके दिल के साथ बखेरें कि फ़िज़ा का हर ज़र्रा दरूद से महक उठे, और हमारी तमाम दुआएं इस दरूद के वसीले से खुदा ताला के दरबार में पहुंचकर कबूलियत का दर्जा पा जाने वाली हों। यह है इस प्यार और मोहब्बत का इजहार जो हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से होना चाहिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल से होना चाहिए। दरूद पाक से मुश्किलात का हल। दरूद शरीफ पढ़ना बेशुमार बरक़ात का बायस है। ये एक ऐसा जिक्र है जो कभी न ख़त्म होगा, क्योंकि अल्लाह ताला हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजते हैं। दरूद शरीफ के फ़ज़ाइल का शुमार नहीं किया जा सकता। हर तरह की मुश्किलात और परेशानियों का हल इसमें पोशीदा है। सिद्के दिल और नीयत के साथ पढ़ने से बिगड़े काम संवर जाते हैं, मुश्किलें आसान हो जाती हैं। दरूद पाक से मुश्किलात के हल के ज़िमन में मुख्तसर तौर पर अहाता करते हुए बयान किया जाता है। घरेलू परेशानियों के लिए हर नमाज के बाद घर में बैठकर 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ने से घर में अमन व सकून की हालत रहती है। अगर घर में बीवी बच्चे किसी मामले में परेशान करते हैं और हर वक्त लड़ाई झगड़े की कैफियत रहती हो तो 111 मरतबा दरूद शरीफ पढ़कर पानी पर दम करें और पानी घर वालों को पिलाएं। घर का माहौल ठीक हो जाएगा, परेशानी और तंगी का मामला खत्म हो जाएगा और घर की फिजा साजगार हो जाएगी। इस मकसद के लिए 111 मरतबा दरूद पाक का विर्द करने के लिए फजर की नमाज के फौरन बाद का वक्त इंतहाई साद होता है। गुमशुदा चीज हासिल करने के लिए अगर किसी की कोई चीज खो गई हो या वो कहीं रख कर भूल गया हो और बावजूद तलाश के ना मिल रही हो तो रात को इशा की नमाज पढ़कर सोने से पहले बावुज़ू होकर 11 रोज तक 111 मरतबा
درود پاک پڑھ کر سوئیں تو انشاءاللہ تعالی خواب میں گمشدہ چیز کے بارے میں اشارہ ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص کسی ایسے ویران مقام پر کھو گیا ہو جہاں پر اسے راستہ نہ مل رہا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ فجر کی نماز پڑھ کر 1100 مرتبہ درود پاک کا ورد کرے تو اس کی مشکل آسان ہو جائے گی اور پردہ غیب سے اس کی مدد کا سامان پیدا ہو جائے گا۔ غربت و افلاس کے خاتمے کے لیے غربت و افلاس کے خاتمے کے لیے درود پاک کا ذکر کرنا انتہائی فائدہ مند ہوتا ہے۔ جو شخص غربت و افلاس کا شکار ہوا ہو اسے چاہیے کہ وہ ہر روز فجر کی نماز کے بعد 101 مرتبہ درود پاک پڑھے۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد اسے تنگ دستی سے نجات حاصل ہو جائے گی۔ پردہ غیب سے ایسا سامان پیدا ہوگا کہ اس کی مالی پریشانی خوشحالی میں بدل جائے گی، مال و دولت کی ریل پیل ہو جائے گی، لیکن اس مقصد کے لیے بلا ناغہ درود شریف کا ورد کرنا ہی مطلوب مقصد کو پورا کرتا ہے۔ اولاد کے حصول کے لیے بے اولاد خواتین کے لیے درود پاک کا وظیفہ اولاد کے حصول کا باعث بنتا ہے۔ اگر کسی کے یہاں اولاد نہ ہوتی ہو تو اسے چاہیے کہ جمعے کی نماز کے بعد باوضو حالت میں 111 مرتبہ درود پاک پڑھے اور پھر انتہائی رکت اور عاجزی کے ساتھ اپنا سر سجدے میں رکھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جلد اولاد کے لیے دعا مانگے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جلد نوازے گی، مراد بھر آئے گی اور اللہ تعالیٰ نیک اور صالح اولاد سے نواز دے گا۔ اگر مراد پوری ہونے کی امید پیدا ہو جائے تو اس عمل کو ترک نہ کریں بلکہ جاری رکھیں۔ اولاد نرینہ کے لیے جس کے یہاں صرف لڑکیاں ہی پیدا ہوتی ہوں وہ اولاد نرینہ کی خواہش رکھتا ہو تو اسے چاہیے کہ اپنے مقصد کے حصول کے لیے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے اور جب جمعہ کی نماز ادا کرے تو مسجد میں بیٹھ کر 11 مرتبہ درود پاک کا ورد کرے اور پھر اولاد نرینہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگے۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ہی اس کی مراد بار آئے گی، اللہ تعالیٰ اسے اولاد نرینہ کی نعمت سے نوازے گا۔ درود پاک کی برکت سے اس کے گھر میں اس نعمت کے عطا ہو جانے سے خوشیوں کا دور دورہ ہو جائے گا۔ ذہنی پریشانی کو دور کرنے کے لیے، ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے اور ذہنی پریشانی کے خاتمے کے لیے نماز عشاء کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر باوضو 111 مرتبہ درود پاک پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے ذہنی سکون حاصل کرنے کی دعا مانگے تو مطلوبہ مقصد حاصل ہو جائے گا۔ اس مقصد کے لیے 7 یوم تک درود پاک کا وظیفہ اسی طرح کریں۔ اس کے بعد آپ محسوس کریں گے کہ ذہنی سکون کی دولت حاصل ہو گئی ہے اور ہر قسم کی فکر و پریشانی ذہن سے دور ہو گئی ہے۔ امراض دل کے لیے درود پاک پڑھنا اکسیر کی حیثیت رکھتا ہے۔ دل کے امراض میں مبتلا افراد شفا حاصل کرنے کے لیے 11 دن تک فجر کے بعد 513 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ ہر قسم کے دل کے امراض میں شفا حاصل ہوگی۔ امتحان میں کامیابی کے لیے، ہر قسم کے امتحان یا کسی جائز مقصد میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ 40 دنوں تک درود پاک پڑھنے سے مطلوبہ مقصد حاصل ہوتا ہے۔ جادو ٹونے کے اثرات زائل کرنے کے لیے 40 دن تک نماز فجر کے بعد 101 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جادو ٹونے کا اثر بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ مرض نسران کے لیے جو کوئی بھول جانے کے عارضے میں مبتلا ہو، قوت حافظہ کمزور ہو اور کوئی بات یاد نہ رہتی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ نماز فجر کے بعد اور عشاء کے بعد ہر روز 100 مرتبہ درود پاک پڑھے۔ پھر سورہ بقرہ کی 10 آیات مبارکہ یعنی آیت الکرسی کی ابتدا کی 4 آیات خالدون تک اور 3 آخری آیات پڑھیں۔ یاداشت بہترین ہو جائے گی، بھول جانے کا عارضہ جاتا رہے گا۔ مرض نسیان کو دور کرنے کے لیے اگر ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ درود شریف یا رحمان یا رحیم 100 مرتبہ پڑھیں، پھر 10 مرتبہ درود پاک پڑھیں تو اس سے مرض نسیان جاتا رہے گا۔